कुछ लोग रमजान में ये सोचते हैं कि हम अपना वजन कम करेंगे, लेकिन होता क्या है, रमजान में वजन कम होने के बजाय उनका वजन मजीद बढ़ जाता है। वजह क्या है? एक तो उनको कोई गाइड करने वाला नहीं होता, दूसरा उनके पास कोई तजर्बा नहीं होता, तीसरा वो एहतियात नहीं करते। तो इंशाअल्लाह दोस्तों, आज मैं आप लोगों को आसान तरीके से वजन कम करने का तरीका बताऊंगा। आप चैनल करें, बेल आइकन के बटन को दबा दें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। देखिए दोस्तों, हम पूरा साल प्लान बनाते रहते हैं। जब भी कोई आपको कहेगी कि आपका वजन ज्यादा है, तो आप क्या कहते हैं? यार रमजान आएगा, रमजान में वजन कम करेंगे। मजीद जब आप आईने के सामने खड़े होते हैं, देखते हैं कि मेरा वजन ज्यादा है, बढ़ता चला जा रहा है, या जो है ना आपका ब्लड प्रेशर कभी हाई हो जाता है, या जो है ना ब्लड शुगर हाई हो जाता है, तो आप ये दिल में इरादा करते हैं, सोचते हैं कि रमजान में हम अपना वजन कम करेंगे। जब रमजान आता है तो रमजान में हम कोशिश करते हैं वजन कम करने की, लेकिन वजन कम नहीं होता, वजन हमारा मजीद बढ़ जाता है। तो वजह क्या है? वजह यह है कि एक तो हमें तजर्बा नहीं होता, दूसरा हम किसी की जो है ना बात मानते नहीं है, बात सुनते नहीं है। अगर किसी की बात तवज्जो के साथ सुने और कुछ एहतियातें भी कर लें, तो इंशाल्लाह हम आसानी के साथ अपना वजन कम कर सकते। ये बात आपकी सही है, वाकई रमजान मुबारक में वजन कम किया जा सकता है। लोग वजन कम करते भी हैं और इससे फायदा उठाते भी हैं। लोग तो इस रमजान मुबारक में जो है ना इतना फायदा उठाते थे, इसमें परहेजगारी तकवा भी हासिल करते थे, अल्लाह ताला की इबादत से खुशो खुजू भी हासिल करते थे, मजीद अपनी सीयत भी ठीक करते थे। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने भी कुरान पाक के अंदर इरशाद फरमाया, मफहूम है कि रोजे रखो, तुम्हें परहेजगारी तकवा मिलेगा। और हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इरशाद का मफहूम है कि रोजे रखो, सेहतमंद हो जाओगे। तो रमजान मुबारक में रोजे रख के हम अल्लाह की इबादत भी कर सकते हैं, हम खुशो खुजू भी हासिल कर सकते हैं, हम सेहत भी अपनी ठीक कर सकते हैं। जो पहले बुजुर्ग होते थे, जो है ना औलिया कराम थे, सहाबा कराम थे, वो रोजे रखते थे, वो इबादत हासिल करते थे, वो नमाज पढ़ के नमाज में खुशो खुजू हासिल करते थे, कुरान पाक की तिलावत करते थे, अपने दिल को रोशन करते थे, सुबह तहज्जुद पढ़ते थे, अपना चेहरा रोशन करते थे, रोजा रखते थे, अपनी सेहत ठीक करते थे। और हमें भी यही हुक्म है कि जो है ना रोजे रखो, जो है ना परहेजगारी तकवा हासिल करो, सेहत हासिल करो, लेकिन थोड़ा तवज्जो करें कि जो है ना हमारे सहाबा कराम की जो है ना सहरी अफ्तारी क्या होती थी, औलिया कराम की सहरी अफ्तारी क्या होती थी। सहरी में 2-3 खजूरें खा के पानी पी लिया, अफ्तारी में 2-3 खजूरें खा के पानी पी के अफ्तारी कर ली। उनकी अफ्तारी सहरी मुख्तसर होती थी, फिर वो जो है ना सारा दिन रोजे से बरकतें हासिल करते थे, रोजे में जो है ना इबादत करते थे, नमाज में खुशो खुजू हासिल करते थे, सेहत याब हो जाते थे। लेकिन आज हमारी सहरी अफ्तारी क्या है? हम सहरी में पराठे खाते हैं, हम अंडे खाते हैं, हम लस्सी में जो है ना चीनी डाल के खाते हैं, ऊपर मक्खन ऐल लगा के, और पेट भर के खाते हैं कि ताकि हमें जो है ना सारा दिन भूख ना लगे। और अफ्तारी में हम देखते हैं कि समोसे, पकोड़े, पिज्जे, जो है ना चाट, उसके बाद जो है ना मीठा पानी, रूह अफ़ज़ा, इस तरह कितनी चीजें हमारे दस्तरखान पर होती हैं, जिससे जो है ना हम सेहत याब होने के बजाय मजीद जो है ना हमें अस्पताल जाना पड़ता है, हमारी तबीयत खराब हो जाती है, जो है ना हमारा मैदा खराब हो जाता है, हमारा वजन मजीद बढ़ जाता है। इस वजह से जो है ना दोस्तों, जो रोजा रखने का हक है, जो रोजा रखने का जो तरीका कार है, वो हम तरीका कार नहीं अपनाते। वो सारा साल भी हमारा वही तरीका रहता है खाने पीने का, रमजान मुबारक में जो है ना हमारा वही तरीका है। हम अपने आप को जो है ना चेंज नहीं करते, हालांकि ये चेंज करने के दिन होते हैं, ये अपने आप को तब्दील करने के दिन होते हैं, इसमें सब्र करने का जो है ना हमें हुक्म फरमाया गया है, लेकिन हम सब्र करते नहीं है, हमारे दिल में जो भी आता है हम खाते हैं। तो इस वजह से दोस्तों हमारा वजन भी बढ़ जाता है, हमें जो है ना मजीद बीमारियां जो है ना लगना शुरू कर देते हैं। देखिए, अगर हम सहरी अफ्तारी में थोड़ी सी एहतियात कर लें, अगर कोई मैदे का मरीज है तो उसका मैदा ठीक हो जाए, अगर कोई जो है ना हार्ट का मरीज है उसकी हार्ट की ब्लॉकेज खत्म हो जाए, कोई किडनी का मरीज है उसकी किडनी ठीक हो जाए, कोई ब्लड प्रेशर का मरीज है उसका ब्लड प्रेशर ठीक हो जाए, कोई ब्लड शुगर का मरीज है उसकी शुगर ठीक हो जाए, किसी का वजन ज्यादा है तो वजन कम हो जाए।
اگر ہم سحری افطاری میں تھوڑا سا احتیاط کر لیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم اپنا وزن بھی کم کر سکتے ہیں، ہم روزے میں جو ہے نا پرہیزگاری تقوی بھی حاصل کر سکتے ہیں، ہم اللہ کو راضی بھی کر سکتے ہیں اور اپنی صحت کو بھی ٹھیک کر سکتے ہیں۔ تو دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم حسن اخلاق کے مالک بن جائیں، ہمارے اندر روحانیت آ جائے، ہم رمضان المبارک میں بھی برکتیں حاصل کریں، اللہ کو راضی کریں، روحانیت حاصل کریں اور صحت یاب بھی ہو جائیں، وزن بھی کم کر لیں، تو آئیے دوستو آپ نیچرل غذا استعمال کیجئے، اللہ کی بنائی ہوئی جو خوراک ہے ہماری وہ استعمال کریں، بازاری چیزیں چھوڑ دیں، بندوں کی بنی ہوئی چیزیں چھوڑ دیں، یہ جو ہے نا جنک فوڈ چھوڑ دیں، یہ سموسے پکوڑے، یہ پیزے سب چھوڑ دیں، اللہ کی بنائی ہوئی جو ہے نا خوراک استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو نماز میں روحانیت بھی ملے گی، قرآن پاک پڑھنے سے آپ کا دل بھی روشن ہوگا، تہجد پڑھنے سے آپ کا چہرہ بھی روشن ہوگا، اور روزے رکھنے سے آپ کا وزن بھی کم ہوگا، آپ صحت مند بھی ہو جائیں گے۔ آپ مجھے یہ بتائیں 50 سال پہلے 60 سال پہلے یہ چینی کہاں ہوتی تھی، یہ نمک کہاں ہوتا تھا، یہ ایل کہاں ہوتا تھا؟ نمک جو ہوتا تھا وہ پہاڑوں والا جو ہے نا خود ہماری جو ہے نا گھر کی عورتیں خود اس کو پیس کے وہ استعمال کرتی تھی۔ اس نمک میں کیمیکل ہوتا ہے، یہ ہمیں نقصان پہنچاتا ہے، یہ کچھ عرصہ پہلے یہ نہیں ہوتا تھا، تو لوگ سچے ہوتے تھے، کھرے ہوتے تھے، ان کے اندر جو نا جھوٹ کی سچ کی پہچان ہوتی تھی، کیونکہ ان کا دماغ کام کر رہا ہوتا تھا، ان کا برین تیز تھا، وہ اپنا جو ہے نا برین اپنا کام کر رہا تھا۔ لیکن آج یہ چیزیں استعمال کر کر کے ہمارا برین کام نہیں کر رہا، ہمارا دماغ کام نہیں کر رہا، ہمارا بلڈ پریشر ہائی ہے، اس وجہ سے ہمارے گھر ٹوٹ رہے ہیں، اس وجہ سے چھوٹی چھوٹی بات پہ ہماری لڑائی ہو جاتی ہے، ہمسایہ ہمسایہ سے بات نہیں کرتا، گلی والا گلی والے سے بات نہیں کرتا، اسی طرح رشتہ دار رشتہ داروں کی جو ہے نا بات نہیں کرتے، بھائی بھائی سے بات نہیں کرتا۔ وجہ کیا ہے کہ ہمارا کھانا پینا جو ہے بدل چکا ہے، ہم ایسی چیزیں استعمال کر رہے ہیں جو ہماری باڈی کے لیے بنائی نہیں گئی۔ تو دیکھیں دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم جو ہے نا اچھے مسلمان بن جائیں، ہم اچھے اللہ کے بندے بن جائیں، اللہ کی عبادت کرنے والے بن جائیں، رمضان المبارک سے فائدہ اٹھانے والے بن جائیں، تو آپ کو نیچرل غذا استعمال کرنی پڑے گی۔ رمضان میں بھی آپ کو نیچرل غذا استعمال کرنی پڑے گی، آپ کا وزن بھی کم ہوگا، آپ کو نماز میں، قرآن میں، روزے میں بھی روحانیت ملے گی۔ مزید رمضان کے بعد بھی آپ کو نیچرل غذا استعمال کرنی پڑے گی تاکہ آپ جو ہے نا نیچرل رہیں، آپ کا برین کام کرے، آپ اچھا فیصلہ کریں، آپ اپنی اولاد کی اچھی تربیت کریں۔ اس طرح جو ہے نا آپ اپنا وزن بھی کم کر سکتے ہیں، اللہ کی جو ہے نا عبادت بھی کر سکتے ہیں۔ دیکھیں دوستو، وزن کم کرنے کا طریقہ میں نے آپ لوگوں کو پچھلی ویڈیو میں بتا دیا تھا، یہ دیکھیں یہ ویڈیو ہے، آپ یہ ویڈیو دیکھیں گے انشاءاللہ آپ کو پتہ چلے گا کہ ہم نے وزن کیسے کم کرنا ہے۔ اب مجھے یہ دیکھیں کہ میں یہ ٹائم کیا ہے، صبح کے 8 بجے میں ویڈیو بنا رہا ہوں، لیکن میری ڈائٹ ایسی ہے کہ جو ہے نا مجھ سے جو ہے نا بولا بھی نہیں جا رہا۔ تو اس طرح دوستو اگر آپ روزہ رکھیں گے تو آپ کو روزہ رکھنے کا فائدہ بھی ہوگا، اور ہماری باڈی کے اندر جو فیٹ شروع ہو جائے گا۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو صحت، ایمان و عافیت عطا فرمائے۔ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں، ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو۔